अम्मा बाद काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम इन्नल हुसैन मिस्बाउल हुदा व सफीनतुन निजात सलावत। तमाम तर हम्दो सना उस खालिक परवरदिगार के लिए जो रहीम भी है, रहमान भी है। वो परवरदिगार ऐसा परवरदिगार है कि जिसने हमें बहुत सी नेमात से नवाज रखा है। वो नेमात जो परवरदिगार ने हमें दी हैं, हम उनकी तरफ तवज्जो नहीं करते, और जो नहीं दी हैं उनकी चाह में रहते हैं। इराक के एक रहने वाले थे, बयान करते हैं कि एक दिन मैं अपनी ज़ौजा को लेकर एक ऐसे इलाके में, जैसे आज के दौर में बहुत खूबसूरत टाउन बने हुए हैं, कहते हैं कि मैं वहाँ पर लेकर गया। जब मैं अपनी ज़ौजा को वहाँ पर लेकर गया तो मुझे कहने लगी कि यहाँ कितने खूबसूरत घर हैं, यहाँ कितनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, कितनी खूबसूरत गाड़ियाँ हैं। जब वो खुदा ये तकसीम कर रहा था उस वक्त हम कहाँ थे? जब इतना कहा कि जब मेरा परवरदिगार ये तकसीम कर रहा था हम कहाँ थे? उसी वक्त उसने गाड़ी हॉस्पिटल की तरफ कर ली, हॉस्पिटल लेकर गया और जाकर कहने लगा कि वो देखो वो नाबीना शख्स है, वो देखो उसकी टांगे नहीं हैं, वो देखो वो फलां मर्ज में मुब्तला है। जब परवरदिगार इन्हें ये बीमारी दे रहा था उस वक्त हम कहाँ थे? कि जब परवरदिगार इन्हें ये बीमारी दे रहा था उस वक्त हम कहाँ थे? कहा कि जो नेमात परवरदिगार ने हमें दे रखी है हम उनका शुक्र अदा ही नहीं करते। सोचो अगर हमारे पास ये आंखें ना होती क्या हम इस दुनिया को देख सकते? सोचो हमारे पास टांगे ना होती हम कहीं चल कर जा सकते? हम मोहताज होकर रह जाते बिस्तर पर। कहा कि जो नेमात परवरदिगार ने हमें अता की हैं हम उनकी तरफ तवज्जो ही नहीं करते, और जो नेमात हमें नहीं दी हैं हर वक्त उन्हीं की तलब में लगे रहते हैं। अगर किसी के पास कोई भी चीज देखें तो हमें चाहिए हसद ना करें कि क्यों परवरदिगार ने ये चीज मुझे नहीं दी, इससे लेकर मुझे दे दे, काश इसके पास ना होती ये चीज मेरे पास होती। तो कहा ऐसा ना कहें कि परवरदिगार ने उसको भी अता की है, परवरदिगार ऐसी ही मुझे भी अता करना। लेकिन ये कभी ना कहें कि इसको क्यों दी, मुझे दे देता। उसको अपने नसीब का मिला, हमें अपने नसीब का मिलना है। जितना खुदा के करीब होते चले जाएंगे उतना वो अता करता चला जाएगा। हम बहुत खुशकिस्मत हैं, बहुत नसीब वाले हैं कि हम बंदे अल्लाह के हैं, उम्मती मोहम्मद के हैं, शिया अली के हैं, अज़ादार हुसैन के हैं, मुंतज़िर इमाम ज़माना के हैं। हम मुंतज़िर इमाम ज़माना के हैं और मजहब और हमारा फिका जाफरिया है। तो हमें वो तमाम खसूसियात जो मासूमीन ने हमारे लिए एक आईना बनाकर पेश की उन्हें अपनी जिंदगियों के अंदर लेकर आना है। वो खसूसियात अब अगर देखा जाए, अगर एक घर से मिसाल दूंगी, शौहर जब घर आए बीवी को क्या चाहिए करना चाहिए ना कि जब शौहर थका हारा घर वापस आए तो उसे मुस्कुराता हुआ चेहरा दिखे, ताकि उसके दिन भर की जितनी थकन है वो दूर हो जाए। लेकिन हम क्या करते हैं, जैसे ही शौहर घर आया उसी वक्त बुराइयां शुरू। मेरी सास ने ये कहा, नंद ने ये कहा, बच्चों ने इतना सारा दिन तंग किया, मैं करूं तो क्या करूं। उसको इतना बुराइयां उसको बताना शुरू की कि अगला बंदा ये सोचने पर मजबूर हो गया कि मैं तब घर जाऊं जब सब घर वाले सो चुके हों।
या ऐसा घर का माहौल रखें कि जब शौहर घर आए उसको एक मुस्कुराता हुआ चेहरा दिखे। दिन भर आपने जितना भी काम काज करके थक के हार के बैठे, लेकिन शौहर के आने से पहले नहा धोकर साफ कपड़े पहने, ताकि जब वो घर आए तो उसके पूरे दिन की थकन दूर हो जाए। और यही चीज शौहर के लिए भी कही गई, ना सिर्फ बीवी के लिए, कि जब शौहर घर आए तो उसको चाहिए कि पूरे दिन की जितनी भी अपनी मुश्किलात थी, जितने भी काम के हवाले से जो कुछ था बाहर छोड़ कर आए, ना कि घर आते ही बीवी पे गुस्सा, बच्चों पे गुस्सा, हर एक पे गुस्सा करना शुरू कर दे, ताकि घर का माहौल ही धर्म भरम होकर रह जाए। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो हमें इस्लाम से सीखनी, जो अहले बैत से सीखनी चाहिए कि उनके घर का माहौल कैसा माहौल था। हम वो चीज नहीं लेते। आज के दौर में अगर हम आज़ादारी को देख लें, जैसे ही मुहर्रम स्टार्ट होने वाला होता है, ईद के बाद आ जाता है मुहर्रम कलेक्शन। यानी क्या पहले ऐसे था? पहले क्या था, घरों में जैसे ही मुहर्रम का आगाज होता, कोशिश, हमारे जो बुजुर्ग थे चाहते थे कि चारपाई पे ना सोया जाए, नीचे सोए, मुहर्रम के एहतराम में पुराने बसीदा लिबास पहना करते थे। लेकिन आज के दौर में मजलिस में जाएं तो क्या देखा जाता है, फलां ने कौन से ब्रांड का लिबास पहन रखा है। अगर किसी ने पुराना पहना है तो ये नहीं सोचेंगे कि उसने हो सकता है मौला हुसैन की मोहब्बत में पुराना लिबास पहन रखा है, बल्कि कहेंगे इसके घर के हालात ऐसे थे, उसका लिबास देखा था कितना पुराना था। क्या आज के दौर में आज़ादारी फकत दिखावा रह गई है? अगर न्याज को देखा जाए, अगर कोई सादा दे तो क्या कहेंगे कि कितनी उसने सादा सी न्याज दी थी, उसको चाहिए था कोई बार भी क्यों करता। भाई मौला की शहादत है, ये शादी है। ये छोटी छोटी बातों को हमें अपने जहन में बिठाना चाहिए। अगर कहीं से कोई न्याज मिले, अगर कहीं से थोड़ी भी मिले तो इस पे गिला नहीं करना चाहिए कि आज तो बहुत थोड़ी न्याज दी। अगर एक लुकमा भी वहां से मिल जाए ना तो वो शिफा रखता है। और अगर अक्सर ऐसा देखने में आया है, कहीं से न्याज मिली तो हम उसमें नुक्स निकालना शुरू कर देते हैं। फलां ने न्याज दी, उस बहुत बदमजा थी, मजा नहीं था, नाउज बिल्ला। क्या ये हम सिर्फ यही रह गया है कि उसी में ही सारा जायका आना है? एक बयान करते हैं कि ईरान के थे, वहां पर जा रहे थे, रास्ते में अयामे अज़ा थे, रास्ते में न्याज मिली, कहवा। तो अब उसने वो कहवा लिया, एक घूंट बड़ा, कहता है कि मजे का नहीं था, उसने वहीं पर फेंक दिया। वहां पर फेंक कर जब वापस घर चला गया, उसी रात ख्वाब में जनाबे सैयदा आती हैं और आकर उसे कहती हैं कि तुमने जो मेरे बेटे की नाम पर न्याज दी गई थी, तुमने उसको वहीं पर फेंक दिया था, जबकि उसको बनाने में मेरा हाथ भी शामिल था। जाहिरी हाथ चाहे जिसका मर्जी हो, लेकिन बातनी हाथ जनाबे सैयदा का होता है। इसलिए तो उसके हर जर्रे में शिफा रखी गई है। तो इसलिए कहा गया कि जहां भी न्याज बनाई जाए, जहां पर भी हो, उसका एक जर्रा भी जाया नहीं होना चाहिए। अगर आप यहाँ से न्याज ले जाते हैं, घर में देखते हैं कि बच गई है, सबने खा ली, उसके बाद अब हम नहीं रख सकते, अगर रखेंगे सुबह तक खराब हो जाएगी, उसे परिंदों के आगे डाल दे। लेकिन यूं ही उसको जाया करने के लिए ना रख दे, अगली सुबह उसको परिंदों के लिए उस न्याज को रख दे, उनको डाल दें, चुंटियों को डाल दें, लेकिन जाया मत करिए इसे। ये मदरसा हुसैनी है, ये बातें हमें यहाँ से मिलेंगी और हमारे बच्चों को भी यहीं से सीखने को मिलेंगी। हमारे जो दिल है ना, यहाँ पर मौला हुसैन का इश्क रहता है, तो इसे हमें चाहिए कि पाक रखे निजासतों से। अब कैसे निजासत? आम तौर पर मैं घर की मिसाल इसलिए देती हूँ, आसान मिसालें इसलिए देती हूँ ताकि आप लोगों के जहन नशीन हो जाए। अब हमारे घरों में क्या है, छोटी छोटी बातों को लेकर हम एक दूसरे से बात करना छोड़ देते हैं और वो ही चीजें हमारे बच्चों में मुंतकिल हो जाती हैं। छोटी छोटी, अगर घर में किसी बात पे इख्तिलाफ हो गया, हमने एक दूसरे के दिल में इस कदर कीना बुग़्ज़ रख लिया कि हम उससे बात करना भी पसंद नहीं करते, उसको बुलाना पसंद नहीं करते।
اور وہی چیز ہمارے بچوں میں منتقل ہو رہی ہے، جبکہ ہمیں اپنے دل کو صاف رکھنا چاہیے۔ کیوں صاف رکھنا چاہیے؟ اس میں عشق حسین رہتا ہے، عشق حسین جہاں پر ہو وہ دل پاک ہونا چاہیے۔ حسینیت حسینیت حسینیت، خوشنودی امام حسین علیہ السلام صلوات۔ جیسے میں نے کہا کہ ہر روز ایک عمل بتاؤں گی مجلس کے آغاز میں ہی۔ آج اس کو میں لکھ کر اس لیے لائی تاکہ بعد میں اگر کسی نے لینا ہو تو وہ لے کر اس کی فوٹو کاپی کروا سکتا ہے۔ قرض کی ادائیگی کے لیے ہے کہ اس کا جتنا بھی قرض ہوگا، پہاڑ جتنا، اگر وہ اس کی باقاعدگی سے اس کی تلاوت کرے گا تو پروردگار اسے اس قرضے سے نجات دے دے گا۔ اب کرنا کیا ہے کہ ہر روز باوضو ہو کر، کوئی بھی ایک وقت لے لیں، باوضو ہو کر اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اول آخر 7 مرتبہ درود پاک، اور اس کے درمیان میں 100 مرتبہ اس دعا کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، هو الرحمن الرحیم حی القیوم بیدہ السماوات والارض، من جمیع حرمی و ظلمی و اسرافی علی نفسی و اتوب الیہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ کیونکہ یہ دعا تھوڑی لمبی تھی اس لیے میں نے لکھی کہ اگر بعد میں کسی نے لینی ہو تو لے سکتا ہے۔ 100 مرتبہ اس دعا کو درمیان میں پڑھنا ہے، اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ، اور یہ تب تک پڑھنی ہے جب تک آپ کی حاجت پوری نہ ہو جائے۔ آیت تھی، رسول خدا کا قول تھا کہ ان الحسین مصباح الہدی و سفینۃ النجات، کیونکہ میرا موضوع ہے اصحاب امام حسین علیہ السلام، کہ ان صفات کو ہم نے اپنے اندر اتارنا ہے۔ کون سی صفات؟ جو اصحاب امام حسین علیہ السلام میں تھی۔ اب کیا کہا کہ ان الحسین مصباح الہدی، کہ حسین ہدایت کا چراغ ہے، وہ چراغ جو ہمیشہ سے روشن ہے اور تا قیامت روشن رہے گا۔ اب اگر جیسے ایک سورج کی روشنی ہے، پوری دنیا کو اس نے روشن کر رکھا ہے، بلب ہے روشن ہے، اگر یہی بلب جو ہے اگر روشن نہ ہو، بند کر دیا جائے تو اندھیرا ہو جائے گا ہر طرف، اگر اس کو بند کر دیا جائے۔ اب بلب سے مثال اور نہ لے لیجئے گا، کیونکہ آج کل بلب سے کوئی اور بھی نام لیے جاتے ہیں، لیکن میرا مقصد وہ بلب نہیں ہے۔ بلب سے مراد یہ جو روشنی دے رہا ہے۔ اب کیا کہا کہ بلب اگر بجھا دیا جائے تو اس کی روشنی ختم ہو جائے گی۔ اگر ایک گاڑی جا رہی ہے، اس کے آگے 2 ہیڈ لائٹس ہیں، اگر وہ ہیڈ لائٹس بند کر دی جائیں تو ہمیں رستہ نظر نہیں آئے گا۔ ایسے ہی ہے نا، اگر ہیڈ لائٹ بند کر دی جائے تو ہمیں رستہ نظر نہیں آئے گا۔ یعنی کیا؟ ان الحسین مصباح، وہ ایسا چراغ ہے جو ہمیشہ سے روشن ہے اور روشن رہے گا تا قیامت، اور ہمیں وہ روشنی دیتا رہے گا، بجھنے والا نہیں ہے، جو بجھنے والا نہیں ہے۔ اس کے بعد کیا کہا؟ اب اگر ایک جو لائٹ ہے، ہیڈ لائٹ ہے، اس کو روشن کیا جائے تو وہ صرف ہمیں رستہ دکھائے گی، لے کر نہیں جائے گی۔ اگر مجھ سے پوچھا جائے یا کسی اور سے پوچھا جائے کربلا جانا ہے کیسے جائیں گے، تو میں کیا کہوں گی؟ پاسپورٹ بنواؤ، اس پہ ویزا لگواؤ، بائی ایئر جا سکتے ہو، بائی روڈ جا سکتے ہو، یہ 2 رستے ہیں۔ یعنی رستہ دکھاؤں گی، لے کر نہیں جاؤں گی، رستہ دکھاؤں گی، لے کر نہیں جاؤں گی۔ لیکن امام حسین علیہ السلام کیا ہے؟ ہدایت کی کشتی ہے، سفینۃ النجات ہے۔ لیکن یعنی کیا؟ یہ وہ کشتی ہے جو آپ کو رستہ بھی دکھائے گی اور لے کر بھی جائے گی۔ حسینیت حسینیت، علی کے لال بے مثل بے مثال حسینیت، خوشنودی امام حسین علیہ السلام صلوات۔
اب اگر دیکھا جائے تو یہ جو حدیث ہے کسی اور کے لیے نہیں، بے شک کسی اور کے لیے نہیں آئی ہے۔ اگر کہا گیا کہ یہ واحد شخصیت ہے کہ جو آپ کو رستہ بھی دکھائے گی اور آپ کو جنت تک لے کر بھی جائے گی، اب کہا وہ کون سی شخصیت ہے جو جنت تک بھی لے کر جائے گی؟ کہا وہ فقط حسین ابن علی کی ذات ہے بے شک جو ہمیں لے کر بھی جائے گی۔ اب کہا کہ وہ اصحاب کی ایسی کیا خصوصیات تھیں، آج جن کا ذکر کرنا چاہتی ہوں، حبیب ابن مظاہر، ماشاءاللہ نام سے آپ سب واقف ہیں کہ حبیب ابن مظاہر کون تھے۔ قبیلہ بنی اسد سے تعلق رکھتے تھے۔ مظاہر والد کا نام ہے، جو کہ امام علی علیہ السلام کے ساتھ بہت سی جنگوں میں شامل رہے ہیں۔ جب مدینے میں تھے، ایک آغا تہرانی، آیت اللہ تہرانی ہے، بیان کرتے ہیں کہ واقعہ کربلا جب ہو چکا، آیت اللہ تہرانی عراق کے رہنے والے ہیں، کہتے ہیں میں نے ایک رات خواب میں دیکھا، کیا دیکھا کہ حبیب ابن مظاہر کو دیکھا۔ تو میں نے پوچھا کہ آپ کا مقام کیا ہے؟ کربلا میں شہید ہونے والوں سے پوچھ رہے ہیں آپ کا مقام کیا ہے؟ ماشاءاللہ پوچھا آپ کا مقام کیا ہے؟ کہا کہ میں اس وقت جنت میں امام کے ساتھ ہوں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو کہا کہ کوئی ایسی حسرت جو باقی رہ گئی ہو، غور کیجئے گا پوچھ کن سے رہے ہیں؟ اصحاب امام حسین علیہ السلام، کربلا کے شہید، پوچھ رہے ہیں کوئی آخری حسرت ہو، دل کی حسرت ہو جو باقی رہ گئی ہو۔ تو کیا جواب دیا؟ کہا ہاں میری ایک حسرت ہے، میری حسرت ہے کہ مجھے دوبارہ زندہ کیا جائے اور میں آ کر اس فرش عزا پر بیٹھوں جہاں ذکر حسین ہوتا ہے۔ کچھ نودی صحاب امام حسین علیہ السلام سلوات صلی علی محمد وآلِ محمد وعجل فرجہ۔ کہاں پہ؟ وہاں آ کر بیٹھوں جہاں ذکر حسین ہوتا ہے۔ سبحان اللہ کہا کہ کیوں، یہ حسرت کیوں ہے؟ کہا کہ اس فرش عزا پر حسین کی ماں بھی آتی ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ اس لیے میرے دل کی حسرت ہے کہ میں بھی جاؤں۔ حبیب ابن مظاہر مدینہ میں جب ساتھ تھے تو رسول خدا نے بشارت تو پہلے ہی دے دی تھی، اب بہت محبت کرتے تھے امام حسین علیہ السلام سے کہ اگر کسی روز نہ دیکھتے تو دل بڑا بے قرار رہتا تھا ان کا۔ ایک جب وقت آیا کہ امام علی علیہ السلام اپنے بچوں کے ساتھ کوفہ چلے گئے تو حبیب ابن مظاہر بیمار ہو گئے، اتنا بیمار رہنے لگ گئے کہ طبیب نے کہا کہ بہت مشکل ہے ان کا بچنا۔ تو ہر وقت یاد کرتے تھے مولا حسین علیہ السلام کو۔ اب کہا کہ اگر چاہتے ہو کہ حبیب بچ جائے تو اسے بھی کوفہ لے جاؤ کہ جہاں مولا حسین رہتے ہیں۔ اب وہ ان کے جو والد تھے مظاہر، تجارت کا سلسلہ تھا ان کا، بہت امیر تھے۔ اب کہا کہ ہم بھی کوفے چلے جائیں گے، وہاں پر گھر خریدا اور وہاں پر رہنے لگے۔ اب وہاں پر جب رہنے لگے تو ایک روز گئے ہیں امام علی کے پاس اور جا کر کہا کہ میں آپ کو اپنے گھر دعوت دیتا ہوں اور ساتھ میں آپ اپنے دونوں بچوں کو، امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کو بھی لے کر آئیے گا۔ اب جب اتنا کہا، گھر آ گئے، کھانے کا اہتمام کیا گیا۔ اب حبیب بہت بے چین ہے، حبیب بہت بے چین ہے، کبھی گھر میں ادھر ٹہل رہے، کبھی ادھر، دل بے قرار کہ آج مولا حسین سے ملاقات ہونے والی ہے، آج میرے گھر میں مولا حسین تشریف لانے والے ہیں۔ اتنے میں اپنے بابا سے پوچھا کہ آپ نے امام علی سے کہا تھا کہ ساتھ میں مولا حسین کو لے کر آئیے گا؟ تو کہتے ہیں کہ ہاں میں نے نام لے کر کہا تھا۔ اب اتنے بے قرار ہیں کہ ابھی تک پہنچے نہیں۔ اتنے میں چھت پر گئے کمرے کی کہ میں چھت سے دیکھوں کہ مولا آ رہے ہیں، تشریف لا رہے ہیں یا ابھی نہیں۔ چھت پر گئے، اتنے میں پاؤں پھسلا اور چھت سے نیچے گر گئے۔ چھت سے نیچے گرنا تھا کہ روح پرواز کر گئی۔ روح جیسے ہی پرواز کی، اتنے میں مظاہر آگے بڑھے اور ان کو دوسرے کمرے میں جا کر لٹا دیا
کیونکہ اتنے میں تھوڑی ہی دیر میں امام علی علیہ السلام گھر میں تشریف لے آئے تھے. اب نہیں چاہتے تھے کہ مولا کو میں نے اپنے گھر بلایا ہے اور میں کوئی ایسی خبر دوں کہ اب حبیب نہیں رہا. جب بلایا کچھ دیر بعد اب امام علی علیہ السلام جانتے تھے. تھوڑی دیر گزری تو پوچھا کہ حبیب کہاں ہے؟ کہا کہ مولا ابھی آ جاتے ہیں. پھر کھانا لگایا گیا، دسترخوان لگا کر اب وہاں پر روایت تھی کہ جو گھر کے بڑے ہوتے تھے بڑوں کے کھانے سے پہلے ہاتھ دھلاتے تھے اور جو بچے ہوتے تھے وہ بچوں کے ہاتھ دھلاتے تھے. اب مظاہر آگے بڑھے، مولا کے انہوں نے ہاتھ دھلوائے اور اس کے بعد امام حسن علیہ السلام کے، امام حسین علیہ السلام کے جب دھلانے لگے تو امام علی علیہ السلام نے کہا کہ آپ بڑے ہیں، حبیب کو بلائیں. جب اتنا کہا تو اب مولا تھے، جانتے تھے، تو کہنے لگے کہ مولا جب آپ کے انتظار میں وہ اس طرح چھت پر گئے اور چھت سے گرے اور روح پرواز کر گئے. تو کہا کہ جاؤ حسین حبیب کو بلا کے لاؤ. اب مولا حسین علیہ السلام گئے ہیں دوسرے کمرے میں جہاں حبیب کا لاشا تھا. جا کر کہا کہ حبیب ہمیں بلایا اور خود چلے گئے ہو. حبیب اٹھو، ہم تم سے ملاقات کے لیے آئے ہیں. اتنا کہنا تھا کہ حبیب اٹھ کر بیٹھ گئے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، خوشنودی حسنین کریمین بلندتر سلوات. حبیب اذن الہی سے اٹھ کر بیٹھ گئے. ایسا ہوتا ہے مولا کی ماننے والا، ایسا ہوتا ہے اطاعت کرنے والا. کیا آج کے دور میں بھی ایک حسین ہے؟ خود سے سوال کریں. اگر ہے تو کیا ہمیں ان کا متی نہیں ہونا چاہیے؟ کیا ہمیں اپنے کردار کو ایسا نہیں بنانا چاہیے کہ ہمارے وقت کے امام جو ہے ہم سے ملاقات کے لیے آئیں؟ ہمیں بھی خود کو ایسا بنانا چاہیے نا. ایک بیان کرتے ہیں کہ ایران کی ایک رہنے والی تھی، بیان کرتی ہیں کہ وہ بہت باپردہ خاتون تھی، چاہتی تھی کہ حج کے لیے جائیں. جب حج کے لیے جانا چاہتی تھی لیکن نہیں جا رہی تھی کہ وہاں جاؤں گی غیر محرم سے بازو یا کچھ ٹکرائے گا، تو کیونکہ جانتے ہیں نا وہاں پر بہت رش ہوتا ہے. تو کہا کہ اب وہ وہاں پر جانا چاہتی تھی. ایک دن پھر اپنے بابا سے کہتی ہیں کہ میں حج پر جانا چاہتی ہوں. تو کہا کیوں نہیں جاتی؟ کہا میں جانا چاہتی ہوں لیکن میں اس بات سے گھبراتی ہوں کہ وہاں جاؤں گی غیر محرم سے ٹکراؤں گی. تو کہا کہ تم اپنے وقت کے امام کو یاد کر کے جاؤ. اب کیونکہ باپ پردہ تھی، اب وہاں پر جب گئی ان کے والد نے کچھ الفاظ بتائے کہ یہ دہراتے ہوئے جانا. اب وہ جب طواف کے لیے گئی وہ جو الفاظ تھے وہ دہرا رہی تھی. تو کہتی ہیں اتنے میں نے دیکھا کہ میرے آگے ایک شخصیت آ کر چلنے لگی ہے اور کوئی بھی نہ مجھ سے ٹکرا رہا تھا نہ ان سے ٹکرا رہا تھا اور ان کے گرد ایک نور ہی نور تھا. صلی اللہ محمد وآلِ محمد وعجل فرجہم. کہتی ہے نہ ان سے کوئی ٹکرا رہا تھا نہ مجھ سے، اور جیسے ہی چکر مکمل ہوئے طواف کے اور وہ شخصیت غائب ہو گئی، جیسے ہی وہ آنکھوں سے اوجل ہوئی میں سمجھ گئی یہ میرا وقت کا امام تھا. ماشاءاللہ خوشنودی امام زمان علیہ السلام صلوات. صلی علی محمد وآلِ محمد وعجل فرجہم. یعنی ہمیں اپنی شخصیت کو ایسا بنانا چاہیے کہ اپنے وقت کے امام کے تابع ہو جائیں، اپنے وقت کے امام سے وفا کریں کہ ہم اور سوچیں کہ ہمارے وقت کے امام ہم سے کیا چاہتے ہیں، ہمیں اپنے کردار کو کیسا بنانا چاہیے. آج 3 محرم ہو گئی، یہ ایام ہے پرسہ دینے کے، اس لیے رونے میں بخل نہ کیا کیجیے. آج پرسہ دینا ہے خود امام حسین علیہ السلام کو. کس کا پرسہ دینا ہے؟
उनकी 3-4 बरस की बच्ची का, जिन्हें खुद मेरे मौला हुसैन ने नमाज शब में मांगा था। कहती थी कि ऐ परवरदिगार, मुझे एक ऐसी बेटी अता करना जो मेरे सीने पे सोने वाली हो, जो मेरे दिल का सुकून हो। परवरदिगार ने एक ऐसी बेटी अता की, नाम सकीना रखा। रवायात में मिलता है कि एक दफ़ा मेरी बीबी ने अपने भाई सज्जाद से सवाल किया। जब वाक़या करबला हो चुका तो एक दफ़ा पूछती हैं कि भाई, सुना है कि प्यास की कुछ इकसाम बताई जाती है। कहा कि हाँ, 4 इकसाम है प्यास की, प्यास की शिद्दत की 4 इकसाम है। कहा कौन सी हैं? कहा पहली शिद्दत है कि होंठ और ज़बान खुश्क हो जाती है। जब इतना कहा कि होंठ और ज़बान खुश्क हो जाती है, गला खुश्क हो जाता है, तो कहने लगी कि प्यास की पहली शिद्दत पे जनाबे कासिम थे। फिर पूछा प्यास की दूसरी शिद्दत कौन सी थी? जब इतना कहा तो कहने लगे प्यास की दूसरी शिद्दत थी कि ज़बान खुश्क होकर तालू से लगने लगती थी। तो रो के कहती है प्यास की दूसरी शिद्दत पे मेरा भाई अली अकबर था कि जब मेरा भाई एक दफ़ा खैमे में आया बाबा के पास और आकर कहा कि बाबा मेरी ज़बान बहुत खुश्क हो गई है। तो बाबा ने कहा कि अपनी ज़बान को मेरे मुंह में दो। जब इतना कहा मेरे मुंह में दो तो कहा बाबा आपकी ज़बान तो मेरी ज़बान से भी ज़्यादा खुश्क है। फिर पूछा कि तीसरी प्यास की शिद्दत कौन सी है? तो रो के कहते हैं तीसरी शिद्दत है कि जैसे मछली जब पानी से निकल आए तो तड़पने लगती है। जैसे ही तीसरी शिद्दत को बयान किया, रो के कहती है तीसरी शिद्दत पे मेरा भाई अली असगर था, क्योंकि वो मछली की तरह प्यास से तड़पता रहा। फिर पूछा चौथी शिद्दत कौन सी थी? मेरे मौला ने कहा प्यास की चौथी शिद्दत है कि गोश्त हड्डियां छोड़ने लगता है। जब इतना कहा ना, मेरी बीबी ने अपना हाथ आगे बढ़ा कर कहती है भैया सज्जाद, ये देखो मेरा गोश्त हड्डियां छोड़ रहा है। जब ये काफिला शाम के लिए चला है ना, एक दफा जनाबे ज़ैनब उठी है, चाहा सवार होना। एक दफा दाएं देखा फिर बाएं देखा, रो के कहती अब्बास अली अकबर तुम सबको मैंने सवार करवाया था, आज मुझे सवार करवाने वाला कोई नहीं। इतना कहना था मौला सज्जाद आगे बढ़े, कहा पुप्पी अम्मा मैं आपको सवार करवाता हूँ। जैसे ही सवार करवाया, मेरी बीबी ने मक्तल की तरफ देखा, खुद को नीचे गिरा लिया। मौला सज्जाद रो के कहते हैं पुप्पी अम्मा खुद को नीचे क्यों गिरा लिया? मेरे हाथों में बेड़ियां है, मेरे लिए आसान नहीं आपको दोबारा सवार करवाऊं। इतना कहना था, बीबी रो के कहती है सज्जाद सकीना नहीं मिल रही। जब इतना कहना था, अब गई है मक्तल की तरह कि जाकर देखूं सकीना कहाँ है। अब जैसे ही लाशाए हुसैन के पास आई, देखा कि बीबी ने बाबा के सर पर सीने पे सर को रखा और वहीं पर सो रही थी। मेरी बीबी ने
उठाया, कहा चलो सकीना चलो हमने जाना है। अब जैसे ही बीबी ने साथ में लिया, मौला हम सबको जाना नसीब करे। करबला से शाम के अगर रास्ते में देखे ना, आपको जगह जगह बच्चों की कब्रें नजर आएंगी, क्योंकि जो बच्चा जहाँ गिर जाता था ना, माँ के हाथ बंधे थे, बच्चे को उठा नहीं सकती थी। एक दफा बीबी ज़ैनब को देखती थी और देख कर आंखों में कहती थी, बीबी मेरा बच्चा गिर गया। बीबी रो के कहती थी, मुझे अब मत देखो, मेरा अब्बास नहीं रहा। एक वक्त ऐसा आया जब ये काफिला चल रहा था ना, एक वक्त ऐसा आया कि जिस नेज़े पर सरे हुसैन था वो जमीन में गड़ गया, आगे नहीं बढ़ता था। जालिम ने बहुत चाहा कि नेज़े को आगे लेकर चले, लेकिन नहीं जाता। जब इतना कहा ना, आगे एक जालिम को कहा आगे बढ़ो, सज्जाद को ताज़े आने मारो, इसके बाबा का सर आगे नहीं बढ़ता। जब इतना कहा ना, ताज़े आने मारो, मौला सज्जाद ने फूफी अम्मा को देखा, देख के कहते हैं, फूफी अम्मा बाबा का सर आगे क्यों नहीं बढ़ता? मुझे लगता है सकीना गिर गई। क्योंकि जब भी सकीना गिरी है ना, मौला हुसैन का सर आगे नहीं बढ़ा। फिर एक जालिम आगे बढ़ा, कहता है ये बार बार गिर जाती है। अब इस जालिम ने जालिम आगे बढ़ा और महमल के साथ बीबी को बांध दिया। बस मैंने मुख्तसर कर दिए। अब जब ये काफिला शाम में पहुंचा है ना, जैसे ही जिंदान में थे, मेरी बीबी अपने बाबा को बहुत याद करके रोया करती थी। इतना रोया करती थी कि शाम के लोग रात में सो नहीं सकते थे। एक रात यजीद आगे बढ़ा करके कहता है, पूछो ये क्यों रोती है? कहने लगे अपने बाबा को याद कर कर रोती है। कहने लगा कि जाओ इसके बाबा का सर इसे दे दो। अब जैसे ही तश्त में सर को रखा गया, जैसे ही ले जाया गया है ना जिंदान में, जैसे ही तश्त को आते हुए देखा, मेरी बीबी ने रो कर कहा, मुझे खाना नहीं चाहिए, मुझे पानी नहीं चाहिए, मुझे मेरे बाबा से मिला दो। इतना कहना था, जालिम ने तश्त से कपड़ा हटाया, कपड़े का हटना था। जैसे ही बाबा के सर को देखा, हाथों को बुलंद कर कर कहती है, आ मेरा मजलूम बाबा, आ मेरा गरीब बाबा, आज तक मैं आपके सीने पे सोती थी, आज आप मेरे सीने पर सोए। इतना कहना था, तश्त से सर उठा, बीबी ने आगोश में लिया, जैसे ही सीने पर रखा, बीबी नीचे गिरी। बीबियों ने हल्का बनाना शुरू किया। जैसे ही हल्का बनाया, मेरे मौला सज्जाद समझ गए अब सकीना नहीं रही। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अला लानतुल्लाहि अला कौमिज़ ज़ालिमीन। दोनों हाथों को बुलंद कीजिएगा, वास्ता देकर दुआ करूंगी।
آج واسطہ دیں گے اس 4 برس کی بچی کا۔